अंधेरी रात के सुनाटा में जब ज़मीन पर इंसान अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागते भागते थक चुके थे, आसमान के नीचे एक ऐसा ज़माना आ चुका था जिसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदियों पहले खबरदार फरमाया था। इंसान इल्म में आगे बढ़ चुका था, मशीनों ने दुनिया को छोटी सी बस्ती बना दिया था, लेकिन दिलों से ईमान और खौफ खुदा आहिस्ता आहिस्ता रुखसत होता जा रहा था। शहर जगमगा रहे थे मगर घरों में सुकून नहीं था। दौलत के अंबार लग चुके थे मगर रूह भूख से तड़प रही थी। दुनिया के हर कोने में शोर था, तरक्की का, ताकत का और गलबे का, लेकिन इंसान अपने अंदर के खला को पर करने से कासिर था। ज़मीन पर फितनों की बारिश हो रही थी। एक के बाद एक हादिसा रूनुमा हो रहा था। कहीं जंग छिड़ जाती, कहीं कहत पड़ जाता, कहीं जलजला आता और कहीं खून नाहक बहाया जाता। लोग चीखते, दहाइयाँ देते, मगर दुनिया के बड़े हुक्मरान और ताकतवर ममालिक अपने ही खेल में मसरूफ़ थे। दौलत की हवस ने इंसाफ को दफना दिया था। ताकत के नशे ने इंसान को दरिंदा बना दिया था। इस सब के बीच एक खामोश खौफ ज़मीन पर फैल रहा था, वो खौफ जिसकी जड़ें हदीस में थीं। उलमा बार बार लोगों को खबरदार करते कि वक्त करीब है, वो अजीम फितना आने वाला है जिसे तारीख़ अद-दज्जाल के नाम से याद करेगी। इंसानी मुआशरा रफ्ता रफ्ता इस माहौल में ढल रहा था जिसमें दज्जाल का ज़ुहूर होना था। लोग अपने दीन से गाफिल थे। नौजवान अपने आबाओ इजदाद की रिवायत और दीन से दूर जा रहे थे। सच और झूठ की तमीज़ मिट चुकी थी। हराम व हलाल की सरहदें धुंधली हो गई थीं। जो चीज़ कल गुनाह थी आज फैशन कहलाती थी। मस्जिदें आबाद थीं लेकिन दिल वीरान थे। कुरान पढ़ा जाता था लेकिन समझने वाला कोई ना था। लोग बस दुनियावी ज़िंदगी को सब कुछ समझ बैठे थे। उसी दूर में दुनिया पर ऐसे बड़े बड़े वाक़यात होने लगे कि इंसानियत लरज़ उठती। आसमान पर अजीब निशान ज़ाहिर होने लगे। मशरिक़ से मग़रिब तक एक बेचैनी की लहर फैल गई। ताकतवर मुल्क एक दूसरे से टकरा रहे थे। जंगों ने ज़मीन को खून से भर दिया। हर तरफ खौफ था, कोई महफूज ना रहा। माएँ अपने बच्चों के मुस्तक़बिल पर रो रही थीं। नौजवान अपनी ज़िंदगी की मानी ढूंढ रहे थे। इंसान अपने आप को अकेला और बेबस महसूस कर रहा था। यही वो वक्त था जब ज़मीन पर शदीद कहत नाज़िल हुआ। खेतियाँ सूख गईं, दरिया खुश्क हो गए, बारिशें रुक गईं। लोग भूख से बलबलाने लगे। अनाज के ज़रे ज़रे पर झगड़े होने लगे। इंसान रोटी के एक टुकड़े के लिए कत्ल करने लगा। इस कहत ने लोगों के दिलों में नाउम्मीदी और खौफ भर दिया। लोग अपनी जान बचाने के लिए हर तरह का झूठ, फरेब और जुल्म करने लगे। ईमान वाले भी आजमाए जाने लगे। मस्जिदों में दुआओं का शोर बुलंद हुआ लेकिन दिलों पर दुनिया की मोहब्बत का पर्दा था। उसी माहौल में फितनों की एक और लहर उठी। झूठे नबी, झूठे वली और खुद साख्ता निजात दहिंदा हर तरफ फैलने लगे। हर कोई दावा करता कि वो इंसानियत का मसीहा है, मगर उनके पीछे तबाही और गुमराही के सिवा कुछ ना था। लोग उलझन में पड़ गए। किसकी बात मानी जाए और किसको झूठा समझा जाए। इस उलझन ने लोगों को मज़ीद कमज़ोर कर दिया। और फिर वो घड़ी करीब आने लगी जिससे इंसानियत हमेशा डरती रही। दज्जाल के आने का वक्त। उसकी मौजूदगी का एहसास फ़िज़ा में घुलने लगा। लोग इसके बारे में सुनते आए थे कि वो एक अंक वाला होगा, उसके साथ फरेब होगा, वो लोगों को जन्नत और दोज़ख दिखाएगा, वो ज़मीन के ख़जानों को निकालेगा और लोग इसकी ताकत देखकर हैरान रह जाएंगे। लेकिन असल खौफ ये था कि उसका फितना ईमान वालों को हिलाकर रख देगा। दुनिया के एक कोने में ऐसे अजीब व गरीब आसार ज़ाहिर हुए जिन्होंने सबको सोचने पर मजबूर कर दिया। कुछ लोग दावा करने लगे कि इन्होंने एक अजीब मखलूक देखी है। कोई कहता वो इंसान जैसा है मगर आम इंसान नहीं। कोई कहता कि वो आवाज़ सुनता है जो इंसान को नींद में डराती है। कुछ लोग गायब हो गए, कुछ पागल हो गए। ये सब दज्जाल के आने की तमहीद थी। उलमा और मुखलिस मुसलमान बार बार लोगों को खबरदार करते कि ये वही वक्त है जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था। ईमान की रस्सी को मजबूत पकड़ो, कुरान से जुड़ जाओ और अल्लाह की पनाह मांगो, क्योंकि वो वक्त आने वाला है जब सब कुछ आजमाया जाएगा। दुनिया का नक्शा बदल रहा था। ताकतवर हुक्मरान बेबस हो रहे थे। साइंस और टेक्नोलॉजी पर फ़ख्र करने वाले इंसान अपनी ऐजादों के बोझ तले दबने लगे। वो समझ बैठे थे कि वो सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन कुदरत ने उन पर ऐसा वक्त डाल दिया कि सब कुछ बेकार हो गया। कोई बीमारी का इलाज ना कर सका, कोई कहत को रोक ना सका, कोई मौत से बच ना सका। ये वो वक्त था जब इंसानियत पुकार उठी, काश हमारे पास कोई निजात दहिंदा होता। और बस यही वो लम्हा था जिसे दज्जाल इस्तेमाल करने वाला था। वो एक आम इंसान के रूप में नहीं बल्कि एक अजीम फितने के तौर पर ज़ाहिर होने वाला था। इसका मकसद सिर्फ एक था, इंसान को गुमराह करना, उसे अल्लाह से दूर कर देना और झूठ को सच बनाकर पेश करना।
اس کے ظہور کی گھڑی قریب تھی۔ زمین پر ایک ایسی گھڑی آن پہنچی تھی جس کی خبر آسمانوں میں پہلے ہی درج ہو چکی تھی۔ لوگ فتنوں کے بھنور میں ڈوبے ہوئے تھے، دل کمزور تھے، عقلیں تھک چکی تھیں اور امیدیں دم توڑ رہی تھیں۔ ایسے میں اچانک ایک خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی کہ ایک عجیب واؤ غریب شخص ظاہر ہوا ہے۔ کچھ لوگ اسے ولی کہہ رہے تھے، کچھ اسے نجات دہندہ مان رہے تھے اور کچھ حیران تھے کہ آخر یہ کون ہے۔ وہ شخص ایک آنکھ والا تھا۔ اس کی ایک آنکھ ایسے تھی جیسے سوکھا ہوا انگور اور دوسری آنکھ کے اوپر گوشت کا ایک ٹکڑا سا نظر آتا۔ اس کا قد بڑا، جسم مضبوط، آواز بھاری اور اثر انگیز تھی۔ وہ چلتا تو ایسے لگتا جیسے زمین کانپ رہی ہو۔ اس کے ساتھ ایسے عجیب واؤ غریب مناظر تھے جو انسان کی عقل کو حیران کر دیتے۔ جب وہ کسی بستی میں داخل ہوتا تو زمین کے خزانوں کو کھول دیتا۔ خشک کھیتیاں ہری ہو جاتی، مردہ زمین زندہ ہو جاتی، پانی کے چشمے پھوٹ پڑتے، جانور فربا ہو جاتے اور دودھ سے بھر جاتے۔ لوگ حیران رہ جاتے، بھوکے پیٹ بھرنے لگتے، خشک تر ہو جاتے۔ وہ شخص کہتا، دیکھو، میں ہی وہ ہوں جسے تم صدیوں سے تلاش کر رہے تھے، میں ہی تمہارا نجات دہندہ ہوں۔ لوگ اس کے گرد جمع ہو جاتے، اس کے قدموں میں گرنے لگتے اور اس کی تعریف کرنے لگتے۔ لیکن یہ سب حقیقت نہ تھی بلکہ ایک عظیم فریب تھا۔ وہ اپنی جھوٹی طاقت سے لوگوں کو بہکاتا۔ جو اس پر ایمان لاتا اسے دنیاوی نعمتیں مل جاتیں اور جو اس کی بات نہ مانتا اس پر زمین تنگ کر دی جاتی۔ کھیتیاں سوکھ جاتی، پانی رک جاتا، بھوک پھیل جاتی۔ لوگ مجبور ہو جاتے کہ اس کی اطاعت کریں۔ اس کے پاس جادو جیسی طاقت تھی۔ وہ آسمان کو حکم دیتا تو بارش برسنے لگتی۔ وہ زمین کو حکم دیتا تو خزانے باہر نکل آتے۔ وہ مردے کے پاس جاتا تو شیطان اس مردے کی شکل میں ظاہر ہو کر زندہ ہونے کا دھوکہ دیتا۔ یہ سب دیکھ کر لوگ چیخ اٹھتے، یہ تو خدا ہے، یہ تو الوہیت کا دعویٰ کرنے والا ہے، اور بہت سے نادان لوگ اس کے جال میں پھنس جاتے۔ اس کی ایک اور عجیب طاقت یہ تھی کہ اس کے ساتھ ایک چیز جنت اور ایک چیز دوزخ کی شکل میں دکھائی دیتی۔ وہ اپنے مخالف کو اپنی دوزخ میں ڈال دیتا تو لوگ سمجھتے کہ وہ جل گیا ہے، حالانکہ حقیقت میں وہ ٹھنڈا پانی اور راحت ہوتی، اور جسے وہ اپنی جنت میں ڈالتا وہ دراصل آگ میں جا گرتا۔ یہ فریب ایمان والوں کے لیے بہت بڑا امتحان تھا۔ لوگوں کے دل لرزنے لگے۔ علماء چیخ کر خبردار کرتے کہ یہ دجال ہے، وہی فتنہ جس سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈرایا تھا۔ مگر دجال کا فریب اتنا شدید تھا کہ بہت سے لوگ اپنی عقل اور ایمان کھو بیٹھے۔ وہ دنیاوی آسائش کے لیے اپنی آخرت بیچنے لگے۔ وہ دجال کے پیچھے دوڑنے لگے۔ کچھ ایسے بھی تھے جو ایمان پر قائم رہے، لیکن ان پر سختیاں بڑھا دی گئیں۔ انہیں بھوک پیاس میں مبتلا کیا گیا، ان کے خاندانوں کو تکلیفیں دی گئیں، مگر وہ صبر کرتے رہے اور کہتے، ہمارا رب اللہ ہے، ہمارا نجات دہندہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ہم دجال کو کبھی نہیں مانیں گے۔ دجال دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک گھومنے لگا۔ اس کی رفتار ایسی تھی جیسے بادلوں کو تیز آندھی لے جا رہی ہو۔ ایک دن میں وہ کئی بستیوں عبور کر لیتا۔ اس کے ساتھ شیاطین کا لشکر تھا جو لوگوں کو گمراہ کرتا۔ وہ فتنہ اتنا پھیل گیا کہ زمین پر شاید ہی کوئی جگہ باقی رہی جہاں اس کا اثر نہ پہنچا ہو۔ لیکن اللہ نے اس فتنے کے مقابلے میں اپنے خاص بندوں کو تیار کیا تھا۔ کچھ جوان تھے جو قرآن سے جڑے ہوئے تھے، کچھ بزرگ تھے جو دعاؤں میں جیتے تھے، اور کچھ عورتیں تھیں جو اپنے بچوں کو دین کی روشنی میں پال رہی تھیں۔ وہ سب دجال کے سامنے ڈٹنے کے لیے کھڑے تھے۔ ان کے دل خوف سے خالی نہ تھے، لیکن ان کے ایمان نے انہیں مضبوط بنا دیا تھا۔ دنیا کے آسمان پر ایک عجیب وحشت چھا گئی۔ سورج کی روشنی بھی دجال کے فتنے کے سامنے مدھم لگنے لگی۔ لوگ اپنے گھروں سے باہر نکلتے تو ہر طرف شور سنتے، چیخیں سنتے، دجال کے قافلے دیکھتے۔ اس کا جھنڈا ہر جگہ لہرا رہا تھا، اس کا فتنہ ہر دل کو آزما رہا تھا۔ یہ وہ وقت تھا جسے احادیث نے سب سے بڑا فتنہ کہا تھا۔